अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे भाई और बहनों, आज हम इंशाअल्लाह लेसन नंबर 9 का पार्ट 3 पढ़ेंगे और तख्ती नंबर 9 के बकिया हिस्से की मश्क भी करेंगे। तमाम भाई और बहनों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल के बटन को दबा दें ताकि रोज आने वाली अहम वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। आज का सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ता ज़बर ता, आइन अलिफ ज़बर आ, ता मीम दो ज़ेर मिन, तामिन आगे वक्फ ताम, मीम साकन हो जाएगा, दो ज़ेर नहीं पड़ी जाएंगी, ताम। आइन ज़बर आ, ज़ाल अलिफ ज़ा, आज़ा बा दो पेश बुन, आज़ाबुन आगे वक्फ आज़ाब। अगर वक्फ करेंगे आज़ाब पढ़ेंगे, वक्फ नहीं करेंगे तो आज़ाबुन पढ़ेंगे। आइन ज़बर आ, ता अलिफ मद ज़बर ता, हमज़ा दो ज़बर अन, अताअन आगे वक्फ अता। मद 5 सेकंड तक लंबी करेंगे, ये बड़ी मद है, बड़ी मद को 5 सेकंड तक लंबा करते हैं। और वक्फ की सूरत में हमज़ा दो ज़बर अन नहीं पढ़ा जाएगा, सिर्फ अता पढ़ा जाएगा। गाइन पेश गु, सा अलिफ मद ज़बर सा, हमज़ा दो ज़बर अन, गुसाअन आगे वक्फ गुसा, हमज़ा दो ज़बरान नहीं पढ़ा जाएगा, गुसा पढ़ा जाएगा सिर्फ, और इसको 5 सेकंड तक लंबा करेंगे। गुसा। काफ ज़ेर की, ता खड़ी ज़बर ता, कीता बा अलिफ दो ज़बर बन, किताबन आगे वक्फ किताबा। काफ ज़ेर की, रा अलिफ ज़बर रा, की रा मीम अलिफ दो ज़बर मन, किरामन आगे वक्फ किरामा। लाम ज़ेर ली, बा अलिफ ज़बर बा, लीबा सीन अलिफ दो ज़बर सन, लिबासन आगे वक्फ लिबासा। लाम ज़ेर ली, सीन अलिफ ज़बर सा, लीसा नून अलिफ दो ज़बर नन, लिसानन आगे वक्फ लिसाना। मीम ज़बर मा, अलिफ खड़ी ज़बर आ, मा आ बा अलिफ दो ज़बर बन, माआबन आगे वक्फ माआबा। अलिफ के ऊपर खड़ी ज़बर है, इसको 1 सेकंड तक लंबा करेंगे। बा के ऊपर दो ज़बर हैं, एक ज़बर रह जाएगी, एक ज़बर नहीं पड़ी जाएगी। आगे हरूफ मद्दा है, ये भी 1 सेकंड तक लंबा होगा। माआबा। मीम ज़बर मा, ता अलिफ ज़बर ता, मता आइन अलिफ दो ज़बर अन, मताअन आगे वक्फ मताअ। मीम पेश मु, ता अलिफ ज़बर ता, मुता आइन दो ज़ेर इन, मुताइन आगे वक्फ मुता। आइन की दो ज़ेर ख़त्म हो जाएंगी, आइन साकन हो जाएगा, मुता। मीम ज़बर मा, आइन अलिफ ज़बर आ, माआ शीन अलिफ दो ज़बर शन, माआशन आगे वक्फ माआशा। मीम ज़बर मा, फ़ा अलिफ ज़बर फ़ा, मफ़ा ज़ा अलिफ दो ज़बर ज़न, मफ़ाज़न आगे वक्फ मफ़ाज़ा। मीम ज़ेर मी, हा खड़ी ज़बर हा, मिहा दाल अलिफ दो ज़बर दन, मिहादन आगे वक्फ मिहादा। नून ज़बर ना, बा अलिफ ज़बर बा, नबा ता अलिफ दो ज़बर तन, नबातन आगे वक्फ नबाता। वाव ज़ेर वी, फ़ा अलिफ ज़बर फ़ा, वीफ़ा क़ाफ अलिफ दो ज़बर क़न, विफ़ाक़न आगे वक्फ विफ़ाक़ा। सा पेश सु, बा वाव पेश बू, सुबू रा अलिफ दो ज़बर रन, सुबूरन आगे वक्फ सुबूरा। रा ज़बर रा, सीन वाव पेश सू, रासू लाम दो ज़ेर लिन, रसूलिन आगे वक्फ रसूल। रा के ऊपर ज़बर है, रा मोटा किया जाएगा। शीन पेश शू, हा वाव पेश हू, शुहू दाल दो पेश दुन, शुहूदुन आगे वक्फ शुहूद। क़ाफ पेश कु, आइन वाव पेश ऊ, क़ुऊ दाल दो पेश दुन, क़ुऊदुन आगे वक्फ क़ुऊद। वाव पेश वू,
جیم واو پیش وو وجو، ہا دو پیش ہن وجوہن، آگے وقف وجوہ. حمزہ زبر آ، ثا یا زیر سی اسی، میم دو زیر من اسیمن، آگے وقف اسیم. حمزہ زبر آ، لام یا زیر لی علی، میم دو زیر من علیمن، آگے وقف علیم. با زبر با، صاد یا زیر سی بصی، را الف دو زبر رن بصیرن، آگے وقف بصیرا. خا زبر خا، با یا زیر بی خبی، را الف دو زبر رن خبیرن، آگے وقف خبیرا. را زبر را، حا یا زیر حی رحی، قاف دو زیر قن رحیق، آگے وقف رحیق. شین زبر شا، ہا یا زیر ہی شہی، دال دو پیش دن شہیدن، آگے وقف شہید. عین زبر ع، ظا یا زیر ضی عضی، میم دو زیر من عظیمن، آگے وقف عظیم. قاف زبر قا، را یا زیر ری قری، با الف دو زبر بن قریبن، آگے وقف قریبا. کاف زبر کا، را یا زیر ری کری، میم دو زیر من کریمن، آگے وقف کریم. میم زبر ما، جیم یا زیر جی مجی، دال دو پیش دن مجیدن، آگے وقف مجید. میم پیش مو، حا یا زیر حی محی، طا دو پیش تن محیطن، آگے وقف محیط. نون زبرنا، عین یا زیر عی نعی، میم دو زیر من نعیمن، آگے وقف نعیم. یا زبر یا، تا یا زیر تی یتی، میم الف دو زبر من یتیمن، آگے وقف یتیما. یا زبر یا، سین یا زیر سی یسی، را الف دو زبر رن یسیرن، آگے وقف یسیرا. را پیش رو، وا یا زبر وی روی، دال الف دو زبر دن رویدن، آگے وقف رویدا. قاف پیش قو، را یا زبر ری قری، شین دو زیر شین قریشن، آگے وقف قریش. عین یا زیر عی، شین زبر شا عیشا، تا دو زیر تن عیشتن، آگے وقف عیشہ. میم باو زبر مو، حمزہ الٹا پیش او مو او، دال زبر دا موعودہ، تا دو پیش تن موعودتن، آگے وقف موعودہ. حمزہ کے اوپر الٹا پیش ہے، الٹا پیش کو کھڑی زبر کھڑی زیر اور الٹا پیش کو 1 سیکنڈ تک لمبا کرتے ہیں. تو یہاں پر حمزہ کے اوپر الٹا پیش ہے، یہ لمبا ہوگا موعودہ. میم واو زبر مو، ضاد واو پیش زو موضوع، عین زبر ع موضوع، تا ہا دو پیش تن موضوعتن، آگے وقف موضوعہ. تا دو پیش نہیں پڑھی جائے گی، ہا پڑھی جائے گی. عین زبر ہا آہ، ہا ساکن ہو جائے گی وقف کرنے کی صورت میں آہ. عین زبر ہا آہ موضوعہ. میم زبر ما، واو الف زبر وا ماوا، زا یا زیر زی موازی، نون پیش نو موازینو، ہا الٹا پیش ہو موازینو، آگے وقف موازینو. ہا کے اوپر الٹا پیش ہے، الٹا پیش نہیں پڑھی جائے گی، نون ہا کے ساتھ مل جائے گا، ہا ساکن ہو جائے گی موازینو. یا واو زبر یو، میم زبر ما یوم، حمزہ زیر ای یومئی، ذال دو زیر ذن یومئذن، آگے وقف یومئذ. دو زیر نہیں پڑھی جائیں گی، حمزہ زیر اذ پڑھا جائے گا یومئذ. اسی کے ساتھ ہی آج کا سبق ختم ہوا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں سبق نمبر 10 تختی نمبر 10 کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.